मसीह यस्सु के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्तर पुश्त रहती है। मेरे साथ निकालिए ज़बूर 44 साम नंबर 44। मीर मुगन्नी के लिए बनी कोरा का मजमूर मशकील, इसकी पहली 3 आयात खुदावंद के जिंदा कलाम में से हम तिलावत करेंगे। और खुदावंद के कलाम में यूँ मरकूम है, ए खुदा हमने अपने कानों से सुना, हमारे बाप दादा ने हमसे बयान किया कि तूने उनके दिनों में कदीम ज़माने में क्या क्या काम किए। तूने कौमों को अपने हाथ से निकाल दिया और उनको बसाया। तूने उम्मतों को तबाह किया और इनको चारों तरफ फैलाया, क्योंकि ना तो ये अपनी तलवार से इस मुल्क पर काबिज हुए और ना इनके बाजू ने इनको बचाया, बल्कि तेरे दाहिने हाथ और तेरे बाजू और तेरे चेहरे के नूर ने इनको फतह बख्शी। आमीन। ए खुदा हमने अपने कानों से सुना, हमारे बाप दादा ने हमसे बयान किया। बनी इस्राइल की ये तारीख रही कि उन्होंने नस्ल दर नस्ल उन कामों को जो खुदा ने उनके साथ किए थे अपनी नस्लों को बताया कि खुदा ने हमारी ज़िंदगी में क्या कुछ किया है। ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है किसी भी ख़ानदान की, किसी वालिद की, किसी माँ की, दादा की, दादी की, नाना की, नानी की, कि उन कामों को जो खुदा ने उनकी ज़िंदगी में किए हैं वो अगली नस्ल तक उनको मुंतकिल करें। लेकिन ऐसा उसी वक्त होगा जब हमारा ध्यान उन कामों पर होगा जो खुदा हमारी ज़िंदगी में कर रहा है। अगर हमारा ध्यान खुदा की तरफ है ही नहीं, अगर हम खुदा के साथ जुड़े हुए नहीं हैं, अगर हम खुदा के साथ मुंसलिक नहीं हैं, तो हम उन कामों पर कभी ध्यान ही नहीं लगाएंगे जो खुदा ने हमारी ज़िंदगी में किए हैं। और जब हम उन पर ध्यान ही नहीं लगाएंगे, हम उन पर गौर व खौस ही नहीं करेंगे, ज्ञान और ध्यान नहीं करेंगे, तो किस तरह हम उस सारे डाटे को अगली नस्ल तक मुंतकिल करेंगे? किस तरह उस सारे काम को जो खुदा ने हमारी ज़िंदगी में किया अपनी आइंदा आने वाली नस्ल को बताएंगे? तो उन्होंने इस बात को मुनासिब जाना कि नस्ल दर नस्ल वो अपने बच्चों को ये बातें बताते रहें, नस्ल दर नस्ल वो अपने बच्चों को ये चीज़ें सिखाते रहें कि खुदा ने हमारी ज़िंदगी में क्या कुछ किया। उनको पता था कि फसा क्या है, उनको ये पता था कि हम ये ईदें क्यों मना रहे हैं, उनको ये पता था कि खुदा ने हमसे क्या कलाम किया है और खुदा हमारी ज़िंदगी को किस तरह लेकर आगे चलना चाहता है। और बनी इस्राइल की तारीख है, जब भी वो खुदा के कलाम के साथ खड़े रहे खुदा ने उनको सरफराजी बख्शी। जब भी उन्होंने खुदा के कलाम की पैरवी की खुदा ने उनको एग्जॉल्ट किया, खुदा ने उनको कौमों में फैलाया और बढ़ाया। अभी हमने ये पढ़ा भी है, दूसरी आयत में यही कुछ लिखा है। लेकिन जैसे ही बनी इस्राइल ने खुदा से अपनी निगाहें हटाईं, जैसे ही उन्होंने खुदा से निगाहें हटाईं, तो उस खला को पूरा करने के लिए गैर कौमों के देवी देवताओं की सोचें और ख्याल उनके अंदर आने लगे, गैर कौमों की तालीमात उनके अंदर आने लगी और फिर उन्होंने गैर कौमों की तालीमात को फॉलो करना शुरू कर दिया। और जब गैर कौमों की तालीमात को फॉलो करने लगे तो उनकी ज़िंदगी तबाही के दहाने पर आकर खड़ी हो और वो फतह की बजाय शिकस्त खाने लगी, जगह जगह उन्हें शिकस्त होने लगी और यहाँ तक के 70 साल की असीरी भी उन्हें देखनी पड़ी। और जो 10 कबीले थे वो पहले ही शाह असूर अपने साथ ले गया था। तो सैकड़ों सालों की ये असीरी उन्होंने बर्दाश्त की, किस लिए? क्योंकि उन्होंने खुदा के कलाम को रद्द कर दिया, उन्होंने खुदा के कलाम को छोड़ दिया। आज के इस जदीद दौर के अंदर भी ये बात उतनी ही ज़्यादा ठोस है, उतनी ही ज़्यादा मुदल्लल है मेरे लिए और आपके लिए, उतनी ही ज़्यादा ख़ास है जितनी उनके लिए थी। क्या हमने अपनी ज़िंदगी में खुदा के कामों का तजर्बा किया है? सवाल नंबर 1 हम अपने आप से क्वेश्चन कर सकते हैं, खुदा ने मेरी ज़िंदगी में क्या किया है? बहुत से लोगों को ये नहीं पता खुदा ने मेरी ज़िंदगी में क्या किया। वो कहते हैं भाई खुदा कौन है, खुदा ने मेरी ज़िंदगी में क्या किया? मुझे तो कुछ नहीं पता। खुदा ने आपको ज़िंदगी बख्शी, खुदा आपका खालिक है, खुदा ने आपको ख़ानदान में रखा है, खुदा ने आपको कलीसिया के अंदर रखा है। ये खुदा की बरकत और शफकत है, ये उसकी मेहरबानी है कि आप कलीसिया में बैठे। ये खुदा ने किया, आपने तो नहीं किया। खुदा ने आपको ये समझ दी कि उसने अपना आप जाहिर कर दिया आप पर ताकि आप उसकी इबादत कर सकें। ये बहुत बड़ी बात है। दुनिया के अंदर 8 अरब आबादी है, लेकिन ज़्यादातर लोगों का अब मानना यह है, दुनिया के अंदर तेज़ी से फैलता हुआ जो मज़हब है वो लादीनियत है। लादीनियत समझते हैं क्या है? जिसका कोई दीन ना हो, जो किसी भी रूल को फॉलो करने वाला ना हो। वो दुनियावी मुआशरे के अंदर जो रूल्स हैं उनको तो फॉलो करते हैं, इंसानी कवानीन को तो फॉलो करते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि खुदा नाम की कोई चीज़ नहीं।
ہم خدا کو نہیں جانتے. خدا کون ہے؟ یہ کائنات اپنے آپ سے تخلیق ہو گئی ہے, یہ سارے اپنے آپ سے تخلیق ہو گئے. تو دنیا کے اندر تیزی سے پھیلنے والا جو ایک خیال ہے وہ لادینیت کا خیال ہے. لوگ کہتے ہیں خدا نہیں ہے, اور جب وہ یہ کہتے ہیں کہ خدا نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو آزاد کر لیا ہر قسم کے ضابطے سے. اب وہ چاہے ایک عورت کے ساتھ زندگی گزاریں, چاہے وہ کتنی ساری عورتوں کے ساتھ زندگی گزاریں. گناہ کا اور نیکی کا کوئی ان کے درمیان اب تنازع نہیں ہے. ان کی زندگی آزاد ہے, وہ گناہ کریں جو مرضی کریں, کوئی ان کو حساب میں لانے والا نہیں. لیکن میں اور آپ پابند ہیں کیونکہ ہم خدا کو مانتے ہیں. جب ہم خدا کو مانتے ہیں تو پھر ہمیں پتا ہے کہ نشہ بازی بری چیز ہے. جب ہم خدا کو مانتے ہیں تو پھر ہمیں پتا ہے کہ شادی شدہ زندگی کے اندر ہمیں ایک شوہر کے ساتھ اور ایک بیوی کے ساتھ وفادار رہنا ہے. اگر ہم خدا کے لوگ ہیں تو ہمیں اس بات کا پتا ہے کہ ہم نے اپنی نسل کو جو ہم سے پیدا ہوئی ہے خدا کی بابت انہیں بتانا ہے. آمین. اگر آپ خدا کو جانتے ہیں تو آپ پر ذمہ داریاں ہیں, اگر آپ خدا کو نہیں جانتے تو آپ آزاد ہیں. آپ کو میری بات سمجھ آئی ہے؟ دنیا کے اندر بہت سے لوگ آزاد زندگی گزار رہے ہیں, لیکن ان کی زندگی صرف یہیں تک ہے. اس کے بعد ان کے لیے فیوچر کچھ نہیں ہے, ان کا فیوچر ڈارک ہے. لیکن میرا اور آپ کا فیوچر برائٹ کیوں ہے؟ کیونکہ ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں, خدا پر یقین رکھتے ہیں, اور ہمارا بھروسہ اور توکل خدا پر ہے. اے خدا, ہم نے اپنے کانوں سے سنا, ہمارے باپ دادا نے ہم سے بیان کیا. ہم اپنی نسل کو بتا سکتے ہیں کہ خدا نے میری زندگی میں کیسے کیسے کام کیے. ہم انہیں وہ گواہیاں بتا سکتے ہیں, وہ کام بتا سکتے ہیں جو خدا نے مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کیے. خدا نے کس طرح سے ہمیں گھورے میں سے اٹھایا, خدا نے کس طرح ہمارے لیے آسانیاں پیدا کی. جب سب راستے بند نظر آ رہے تھے خدا نے کس طرح ہمارے لیے راستے کھولے. خدا نے کس طرح نا امیدی ہمارے لیے امید پیدا کی. خدا نے کس طرح ہمیں بے دلی سے نکال کر ایک نئی خوشی اور شادمانی عطا کر. ہم نے اپنے بچوں کو بتانا ہے. وہ کہتا ہم نے سنا ہے, ہم نے اپنے باپ دادا سے سنا ہے, کسی غیر سے نہیں سنا. بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج والدین اپنے بچوں کو خدا کی بابت بتانے میں ناکام ہیں, وہ انہیں خدا سے متعارف کرنے میں ناکام ہیں. اور آج کے بچے بھی خدا کی بابت سیکھنے کے لیے تیار نہیں. انہوں نے اپنے آپ کو انگیج کر رکھا ہے ایسے کاموں میں جن میں وہ اپنا وقت ہر گزرنے والے دن کے ساتھ برباد کر رہے ہیں, اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں, اور اپنے وقت کو ضائع کرنے کی وجہ سے وہ خدا سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. ہمارے باپ دادا نے ہم سے بیان کیا کہ تو نے ان کے دنوں میں قدیم زمانے میں کیا کیا کام کیے. بنی اسرائیل کے بچوں کو پتا تھا کہ خدا نے مصر میں ہمارے ساتھ کیا کیا, ہم غلامی میں کیوں گئے, ان کے پاس یہ تعلیم تھی. آج ہمیں اس چیز کی سمجھ اپنے بچوں کو دینی ہے کہ وہ ناکام کیوں ہوں گے. ہم کیوں ناکام ہوئے ہیں بچوں, ہم ناکام کیوں ہوئے ہیں. میں ایک ناکام آدمی کیوں ہوں؟ کیونکہ میں نے خدا کو بہت دیر سے پہچانا. میں خدا کو نہیں جانتا تھا, میں خدا سے ناواقف تھا. لیکن شکر ہے کہ میں دیر آیا لیکن خدا کے پاس آ گیا. بچوں, تمہارے پاس زیادہ وقت ہے. مجھے تو بتانے والا کوئی نہیں تھا, میرے باپ نے تو مجھے نہیں بتایا, لیکن میں تمہیں بتا رہا ہوں. اگر تم خدا کے ساتھ چلو گے. داؤد نے اپنے بیٹے سلیمان سے یہی بات کہی تھی. اس نے اس سے کہا تھا کہ میرے بیٹے سلیمان, تو اپنے باپ داؤد کے خدا کو پہچان. آمین. اور اس نے اس کو وہ سارے ایکسپیرینس بتائے ہوں گے کہ کس طرح خدا نے مجھے جاتی جولیت کے سامنے کھڑا کیا. میں تو ایک نوجوان تھا, لیکن خدا نے کس طرح میرے وسیلے سے ایک بڑی فتح اسرائیل کو بخشی. یہ اس کے بیٹے کے لیے کتنی بڑی خوشی کی بات تھی کہ خدا نے میرے باپ کو استعمال کیا. اس نے ان تمام جنگوں کا احوال اسے بتایا ہوگا کہ کس طرح خدا نے مجھے کامیابی بخشی, اور کس طرح خدا میرے وسیلے سے میری قوم کو آگے لے کر بڑھا. اور اس نے اس کو حکومت کرنے کے نسخے بھی بتائے ہوں گے, وہ رولز بھی بتائے ہوں گے کہ کس طرح ایک کامیاب بادشاہ اپنی نیشن کو, اپنی قوم کو لے کر چلتا ہے, کس طرح ایک پیشوا اپنی قوم کو لے کر آگے بڑھتا ہے. ایک باپ ہونے کی حیثیت سے, ایک ماں ہونے کی حیثیت سے ہمیں اپنے فیلیئرز اپنے بچوں کو بتانے ہیں. ہم کیوں فیل ہوئے, ہم کیوں ناکام ہوئے؟ کیونکہ ہم ماضی میں یہ کرتے آئے. ہم اپنے آباء و اجداد کی رسموں کو, رواجوں کو مانتے آئے. ہم نے ان چیزوں کو فالو کیا جن چیزوں کو ہمارے ماں باپ کرتے تھے. ہم نے ٹیلی نہیں کیا کہ یہ کلام کے مطابق ہے بھی ہمارے ماں باپ کی روایتیں یا کلام کے مطابق نہیں ہے. ہم یہی کہتے رہے ہمارے ماں باپ کی روایتیں ہیں, ہم ان کو ضرور مانیں گے. اور ہم نے یہ کبھی جائزہ بھی نہیں لیا کہ یہ کلام کے مطابق ہیں یا نہیں. بنی اسرائیل نے وہ سارا کچھ منتقل کیا اپنی آئندہ آنے والی نسل کو. میں اور آپ اپنی آئندہ آنے والی نسل کو کیا منتقل کر رہے ہیں؟ کیا ہمارے پاس کوئی ایکسپیرینس ہے؟ کیا ہم نجات کا ایکسپیرینس اپنے بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ بچوں نجات پانا کیا ہے؟ میں نے کس طرح نجات پائی, میں نے کیسے کلام سنا. اپنے بچوں کو بتائیں اپنی کہانی, کیونکہ آپ اپنے بچے کے ہیرو ہیں. آپ اپنے بچے کو جو بتائیں گے وہ اس کی یادداشت کے اندر محفوظ ہو جائے گی چیز. لیکن ہم اپنے بچوں کو یہ باتیں نہیں بتاتے. ہمارا دھیان اور چیزوں کی طرف لگا ہوا ہے, ہمارے بچوں کا دھیان اور طرح سے چل رہا ہے.
बच्चे वीडियो गेम्स में लगे हुए हैं। और मैं वाइस को हमेशा ये बात बताता हूँ, इसकी माँ इसको ये बात बताती है कि बेटा आप वीडियो गेम खेलो, हम आपको मना नहीं करते, लेकिन हर चीज़ की कोई हद है। हद से बाहर आप जिस भी चीज़ को लेकर जाएंगे वो चीज़ आपको तबाह कर दे। कलाम में लिखा है कि शहद अच्छा है लेकिन तू उतना ही खा जितना तू हजम कर सके, मुबादा तू उगल दे। शहद बुरी चीज़ तो नहीं, लेकिन अगर आप मेरे सामने इतना बड़ा मर्तबान रख दें और मैं चम्मच के साथ खाता ही जाऊँ, एक टाइम पे ऐसा आएगा मेरा ब्लड प्रेशर शूट कर जाएगा, क्योंकि जितनी मुझे ज़रूरत थी, जितनी कैलोरीज की मुझे ज़रूरत थी, मेरी बॉडी उससे ज़्यादा कंज्यूम करती जा रही है। मैं डालता जा रहा हूँ और तबाह कर रहा हूँ अपने आप। मुनासिब खाना आपको ताकत देगा और ज़रूरत से ज़्यादा खाना आपको बीमार कर देगा। एक वक्त के लिए अगर आप वीडियो गेम खेल रहे हैं तो वो आपकी इंटरटेनमेंट है, लेकिन अगर आप वीडियो गेम खेलते ही जा रहे हैं तो इसका मतलब है आप वीडियो गेम के गुलाम हैं। तो मेरा बच्चों से क्वेश्चन है, वाइस से चलो मैं पूछ लेता हूँ कि आप वीडियो गेम के गुलाम बनना चाहते हैं बेटा, या आप वीडियो गेम को जस्ट इंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं? जस्ट फॉर इंटरटेनमेंट। वाइस कह रहा है जी मैं इसको इंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल करना चाहता हूँ। तो इसका मतलब है कि फिर अगर इंटरटेनमेंट है तो वो तो 1 घंटा काफ़ी है, 1 घंटा काफ़ी है। लेकिन बार बार अगर कोई बच्चा भाग के जा रहा है, इन बच्चों में से कोई भी अपना मोबाइल पकड़ रहा है, गेम में थर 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 गोलियां मारे, माँ अगर कह रही कि बेटा फलानी चीज़ ले आओ, वो मैं ले आता हूँ, थर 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 थर, फलाना काम कर लो, मैं ये कर लेता हूँ, बेटा पढ़ लो, मैं पढ़ लूँगा। और एंड पे जब रात हो जाती है तो फिर उन्हें याद आता है कि सुबह तो टीचर ने मेरा टेस्ट लेना है। उस वक्त माँ बाप के सोने का वक्त होता है और बच्चा अपनी किताबें खोल के बैठ जाता है। ये क्या है? लाइफ की एबनॉर्मेलिटी है। तो कलाम हमें इस चीज़ की तरतीब बताता है, सिखाता है कि हमने किस तरह से अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। तो बच्चों से भी ये क्वेश्चन है मेरा कि बच्चे अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजारना चाहते हैं। हम अपने फेलियर्स बच्चों को बताएं और ये बताएं कि हमने ये काम किए इसलिए आज हम नाकाम हैं, और अगर तुम भी इन कामों को करोगे तुम हमसे ज़्यादा नाकाम हो जाओगे। क्योंकि हम जिस दौर में बच्चे थे उस दौर में 1 बंदा कमाता था, 8 बंदे खा लेते थे। आज का दौर वो है कि 4 बंदे भी कमा रहे हैं तो वो मुश्किल से अपना ही गुजारा कर पा रहे हैं। महंगाई उस अरूज पर चली गई। तो इन बच्चों के लिए चैलेंज बड़े हैं। अगर ये अपने आप को उन चैलेंजेस के लिए प्रिपेयर नहीं करेंगे तो ये नाकाम हो जाएंगे। ये अपनी ज़िंदगी को बड़ी मुश्किल से गुजारेंगे और इनको अपनी रोटी पूरी करनी मुश्किल हो जाएगी। तो ज़रूरी ये है कि हम माजी से सीखें। ओल्ड टेस्टामेंट जितना भी बाइबल मुकद्दस में लिखा गया है ये एक याददाश्त के तौर पर महफूज किया गया है। क्रंथियों का खत का गालिबन 10वां बाब है, उसमें वो ये कहता है कि ये सारी बातें उन पर तो ये नाजिल हुई थी, ये सारी मुसीबतें और ये आफतें, लेकिन ये लिखी क्यों गई? ताकि हम नसीहत पाएं, हमारी नसीहत के लिए लिखी गई। ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर जितने भी वाक़यात मुंदरज हैं वो सब मेरे और आपकी तरबियत के लिए। बादशाहों के अहवाल इसमें मौजूद है, नबियों के अहवाल इसमें मौजूद है, और आपको इसके अंदर कौमों के अहवाल भी नजर आएंगे। कौमों का अरूज और जवाल आपको नजर आएगा, इंसानों का जवाल और उनका अरूज और उनका अरूज और उनका जवाल आपको नजर आएगा। जमानों की तब्दीलियां नजर आएंगी, कौमें उभरती हुई नजर आएंगी, कौमें खत्म होती हुई नजर आएंगी। छोटे से खित्ते से उठने वाली कौम एक बड़ी टेरिटरी को अपने कब्जे में ले लेती है, एक बड़ी सल्तनत खड़ी कर लेती है। क्यों? क्योंकि उसने कुछ रूल्स को फॉलो किया, और उसके बाद फिर वो तनज़्ज़ुली का शिकार क्यों हुई, उसके अहवाल भी बाइबल मुकद्दस के अंदर मौजूद है। तो मैंने और आपने माजी से सीखना है, और मीर मुगन्नी के लिए बनी कोरा का जो मजमूर है उसके अंदर हम यही सीख रहे हैं। पहली आयत में लिखा है, खुदा हमने अपने कानों से सुना, हमारे बाप दादा ने हमसे बयान किया कि तूने उनके दिनों में कदीम ज़माने में क्या क्या काम किए। खुदा ने एक ज़बरदस्त काम किया, एक नहीं कई काम किए, और बनी इस्राइल की तारीख बहुत ही रिच तारीख है। ऐसी तारीख शायद ही किसी कौम की, ऐसी तारीख शायद किसी कौम की नहीं। जितने बड़े बड़े काम खुदा ने बनी इस्राइल में किए शायद ही किसी कौम में किए। तूने कौमों को अपने हाथ से निकाल दिया और उनको बसाया। खुदा ने क्या किया? अपने लोगों के लिए दूसरी कौमों को निकाला और उनको वहां पर बसाया, क्योंकि वो खुदा के लोग थे। मैं और आप अगर खुदा के लोग हैं तो खुदा हमारी जगह बनाएगा। इस बात को याद रखें। लोग आपके लिए जगह को जितना मर्जी तंग करें, वो आपको जितना मर्जी स्क्वीज करें, वो जितना ज्यादा आपको परेशान करने की कोशिश करेंगे, वो आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकते, क्योंकि खुदा अगर आपकी साइड पे खड़ा है तो खुदा उनको पीछे धकेलना जानता है, खुदा उनको पसपा करना जानता है, खुदा उनको पीछे धकेल देगा और आपके लिए स्पेस बनाएगा। ज़बूर 23 में लिखा है, वो मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। वो आपको सरफराज करेगा, वो आपको एग्जॉल्ट करेगा, वो आपको नशोनुमा बख्शेगा, आपकी आबियारी करेगा और आपको इस काबिल बनाएगा कि आप खड़े रह सकें। आमीन। ये उन लोगों का तजर्बा है जो खुदा के साथ खड़े हुए हैं, जिनको इस चीज़ का एहसास है कि खुदा मेरे साथ है, उनके लिए जगह निकल आती। लेकिन जब हम खुदा के साथ वफादार नहीं हैं, हम चालाकियां दिखाते हैं, हम अपनी अकल को इस्तेमाल करते हैं, तो फिर हमारे रास्ते बंद होना शुरू हो जाते हैं, हमें फिर कहीं से रोशनी नजर नहीं आती। हम एक ऐसी बंद गली में दाखिल हो, बंद गली का तजर्बा हुआ कभी किसी?
ایک دفعہ میں آپ کو ایک فنی واقعہ بتاتا ہوں. ہم رات کو کرکٹ کھیل کے آ رہے تھے, 12-1 بجے کا وقت تھا, اس سے بھی شاید زیادہ کا ٹائم تھا. تو آوارہ کتے وہاں پہ 20-25 تھے. ہم سائیکلوں پہ تھے, وہ کتے ہمارے پیچھے لگ گئے. ہم نے بھی سائیکلیں بھگائیں, 2 لڑکے بیٹھے ہوئے تھے سائیکلوں پہ, 10-12 لوگ تھے. تو ایک جو ہم میں سے بھائی تھا, سائیکل اس کے پاس تھی, اس نے یہ سوچا کہ یہ سارے سیدھے جا رہے ہیں تو یہ تو سڑک سیدھی ہے, میں ایسا کرتا ہوں, میں ادھر مڑ جاتا ہوں, میں یہ کٹ پکڑتا ہوں. جیسے ہی وہ اس کٹ کے اندر آگے گیا, آگے سے گلی بند تھی, سارے کتے اس گلی میں گھس گئے. اب اس پہ بھونکنے لگے اور وہ پسینے میں شرابور ہو گیا. اور پھر سارے لڑکے اس کی مدد کے لیے آئے اور ہم نے کتوں کو بھگایا اور اس کی جان خلاصی کرائی. بند گلی سے مراد یہ ہے کہ آگے جانے کا راستہ بند ہے, آپ آگے نہیں جا سکتے, اور پیچھے آپ کے مصیبت لگی ہوئی ہے, کیا کریں گے؟ آپ پیچھے جائیں گے. لیکن اگر خدا ہمارے ساتھ ہے تو وہ بند دروازوں کو پاش پاش کر دے گا. پادی اسکیل صاحب نے گیت لکھا تھا, اے لشکروں کے رب عہد کے صندوق تو ہزاروں ہزار میں لوٹ کے آ. بند دروازے یسوع نام سے کھلتے جاتے ہیں. اس کے اندر ایک ورڈ ہے, ایک اس میں ایک انترا آتا ہے جس میں کہتا ہے بند دروازے یسوع نام سے کھلتے جاتے ہیں. تو پادی صاحب نے اس چیز کا تجربہ بتایا کہ جب راستے بند ہوں تو خدا یہاں تو راستوں کو کھول دیتا ہے یا توڑ دیتا ہے. پریز دی لارڈ. یہاں تو خدا دروازہ کھول دے گا یا دروازے کو اڑا کے رکھ دے گا اور آپ نکل جائیں گے. آمین. تو نے ان کے دنوں میں قدیم زمانے میں کیا کیا کام کیے. تو نے قوموں کو اپنے ہاتھ سے نکال دیا اور ان کو بسایا. تو نے امتوں کو تباہ کیا اور ان کو چاروں طرف پھیلایا. یہ تھوڑے سے لوگ تھے لیکن یہ اتنے پاورفل تھے, اتنے زوراور تھے کہ ان کے آگے کوئی بھی قوم کھڑی ہونے کے لیے تیار نہیں. راہب نے ان جاسوسوں سے یہ بات کہی تھی جن کو اس نے چھپا لیا تھا. اس نے کہا کہ تمہاری وجہ سے ہمارے لوگوں کے دل کھلے جاتے, ہم پریشان ہیں. حالانکہ ہم یرو کے مضبوط قلعے کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں لیکن ہمارا دل کانپ رہا ہے, ہم ڈر رہے ہیں کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ تمہارا خدا تمہارے آگے آگے چلتا ہے. غیر قوموں کے لیے یہی خوف بڑا تھا کہ یہ جو بادل چل رہا ہے یہ بادل نہیں ہے, یہ ان کا خدا ہے. یہ جو ابر ہے یہ ان کا خدا ہے. یہ آگ کا ستون جو ہمیں دور سے نظر آ رہا ہے یہ اسرائیل کا خدا ہے جو ان کے ساتھ ہے. یہ ان کے لیے تو حوصلہ افزائی کی بات تھی کہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے, لیکن غیر قوموں کے لیے گھبراہٹ اور بے چینی کا سبب تھی کہ ان کا خدا تو ویزیبلی نظر آتا ہے, ان کے ساتھ ساتھ چلتا ہے, ان کے ساتھ ساتھ موو کرتا ہے. تو بنی کورہ نے یہ ایکسپیرینس بیان کیا, کیونکہ تو نے امتوں کو تباہ کیا اور ان کو چاروں طرف پھیلایا, کیونکہ نہ تو یہ اپنی تلوار سے اس ملک پر قابض ہوئے اور نہ ان کے بازو نے ان کو بچایا. وہ کلیئر کرتا ہے, کامیابی کا ٹول بتاتا ہے کہ کوئی بھی شخص اپنی طاقت سے کامیابی حاصل نہیں کر سکتا, کوئی بھی شخص اپنی محنت سے کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. اس کے پیچھے خدا کی مہربانی ہے, اس کے پیچھے خدا کا فضل ہے, بلکہ تیرے دہنے ہاتھ اور تیرے بازو اور تیرے چہرے کے نور نے ان کو فتح بخشی. یہ وہ بھید ہے, اگر کسی بھی شخص کو سمجھ آ جائے تو وہ کامیاب بن سکتا ہے. اے خداوند میں نہیں کر سکتا, تو میری مدد کر, تو میری مدد کر. ابھی ہم نے گیت گایا میری مدد کو آ. جب ہم خدا کو مدد کے لیے بلاتے ہیں, اپنی سچویشن کے اندر اس کو انوائٹ کرتے ہیں, تو خدا ہماری مدد کے لیے آتا ہے, وہ ہماری مدد کرتا ہے. کیا میں اور آپ دعا میں خدا سے مدد مانگتے ہیں یا ہم خدا کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ خداوند تو میرے لیے یہ کر, خداوند تو میرے لیے یہ کر, خداوند تو میرے لیے یہ کر دے, خداوند تو میرے لیے یہ کر دے. اپنی دعا کو چیک کریں, ہماری دعا کتنی نچلے درجے کی ہے, کس قدر لو لیول کی پریئر ہے ہماری. ہمارا دعائیا شیڈول اور ہماری دعائیا سوچ کس قدر نچلے درجے کی ہے کہ ہم اس میں خدا کو گائیڈ کریں, خداوند تو میرے لیے یہ کر دے, خداوند تو میرے لیے یہ کر دے, خداوند تو میرے لیے یہ کر دے. خدا کو پتا ہے ساری چیزیں غیر ضروری ہیں, یہ اس کے لیے نہیں ہے. کئی بار وائز مجھے بتا رہا ہوتا ہے, پھر وائز کا ذکر آ گیا, وائز مجھے اپنی عمر سے کوئی 10 سال آگے کی بات کہہ رہا ہوتا ہے کہ پاپا میں یہ بھی لوں گا, پاپا میں یہ بھی لوں گا. میں کہتا ہوں اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے, مجھے پتا ہوتا ابھی تو اس نے نہیں لینی, نہ میں نے اس کو لے کے دینی ہے, نہ اس کی یہ عمر ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن وہ بتا رہا ہوتا مجھے, میں بھی اس کی سن رہا ہوتا ہوں. بالکل اسی طرح دعا میں ہم بھی خدا کو بتا رہے ہوتے ہیں, خدا میرے لیے یہ کر دے, خدا میرے لیے یہ کر دے. خدا کہتا ٹھیک ہے, لیکن اس کا وقت نہیں آیا ہوتا, سال گزر جاتے ہیں, ہم کہتے ہیں خدا میری دعائیں نہیں سن رہا. ہم صحیح دعائیں کر ہی نہیں رہے تو سنے کیا خدا. خدا ہمارا دشمن نہیں ہے, خدا ہمارا دوست ہے, خدا ہمارا باپ ہے. کبھی باپ اپنے بیٹے کو خطرناک چیز اس کے ہاتھ میں نہیں پکڑاتا. ہم ماچس کو بچاتے ہیں اپنے بچوں سے کہ یہ کہیں آگ نہ لگا لیں. ہم انہیں تیز دار چیزیں نہیں پکڑاتے, چھریاں اور اس ٹائپ کی, کہ وہ ایک دوسرے کو نقصان نہ پہنچائے. پیچھے ہی یہ محلے کے اندر ایک بچہ تھا, اس نے گلا کاٹ دیا تھا اپنے بھائی کا, اس نے اس کو لٹایا اور وہ بھی لیٹ گیا. یہ حقیقی واقعہ, اور شکر ہے کہ ان کا کوئی بڑا وہاں پہ آ گیا اور اس نے روکا, لیکن اس نے کٹ لگا دیا تھا اور خون نکل رہا تھا اور بچے کی چیخیں نکل رہی تھی. ہم کیوں اپنے بچوں کو وہ چیزیں نہیں دیتے جو نقصان دہ ہیں؟ کیونکہ ہم ان کا نقصان نہیں چاہتے. خدا میں وہ کیوں چیزیں نہیں دیتا جو مجھ سے مانگ رہے ہوتے ہیں؟ کیونکہ خدا ہمارا نقصان نہیں چاہتا, خدا ہماری تربیت چاہتا ہے. تو پہلے تو بائبل مقدس کو پڑھیں, یہ کمپلسری ہے. اگر آپ بائبل مقدس کو نہیں پڑھ رہے, بائبل مقدس کو نہیں سن رہے, تو آپ کبھی ٹھیک دعا نہیں کر سکتے, آپ کبھی ٹھیک زندگی نہیں گزار سکتے. آپ ایک ایسی زندگی گزاریں گے جو خود پرستی پر مبنی,
बाइबल मुकद्दस हमें खुद परस्ती से बचाती है। खुद परस्ती क्या है? अपने आप को ही बस पसंद करना, बाकी कोई सही नहीं है, मैं ही ठीक। ये खुद परस्ती की लाइफ है और ये एक इंसानी सोच है। अगर आप मसीही तालीम से अपने आप को हटाएं तो सब मामलात में हम ही ठीक हैं, बाकी सब गलत। बाप भी नहीं ठीक, माँ भी नहीं ठीक, बहनें भी नहीं ठीक, भाई भी नहीं ठीक, कोई भी नहीं ठीक, मैं ठीक। मोहल्लेदार भी नहीं ठीक, दोस्त भी नहीं ठीक, बॉस भी नहीं ठीक, टीचर भी नहीं ठीक, ऊपर वाला भी नहीं ठीक, कोई भी नहीं सही, हम ठीक हैं। लेकिन जब बाइबल मुकद्दस को हम पढ़ रहे होते हैं, बाइबल मुकद्दस के स्टूडेंट होते हैं, मसीह में चल रहे होते हैं, तो फिर हम कहते हैं कि खुदावंद मेरे अंदर ज़्यादा कमजोरी है, क्योंकि कलाम हमें ये बताता है कि हमारी आंखों में शतीर है और दूसरों की आंख में क्या है जी? अब तिनका बड़ा है, शतीर बड़ा है? बताएं मुझे, शतीर बड़ा। हमें शतीर का तो पता ही कोई नहीं, हम कहते हैं मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। खुदावंद ने कहा भी तेरी आंख में शतीर है और दूसरे की आंख में तिनका है। हम तिनके को इतना बड़ा बना लेते हैं और शतीर को बिल्कुल ही गायब कर देते हैं। हालांकि शतीर गायब होने वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि वो पूरी छत को उठा लेता है, इतना ताकतवर होता है। तो हम अपने ऊपर गौर करते हैं उस वक्त जब हम मसीह में होते हैं। जब हम मसीह में नहीं होते तो हम दूसरों के ऊपर बुछाड़ कर रहे होते हैं, इल्जामात लगा रहे होते हैं। तो इसका मतलब है कि जो शख्स खुद परस्त है वो सिर्फ अपना फायदा सोच रहा है। वो क्या कर रहा है? वो अपना नुकसान कर रहा है, क्योंकि वो हर बात में अपना ही फायदा सोच रहा है। लेकिन जो मसीह में है वो क्या करता है? वो दूसरों का फायदा सोच। अगर कोई तुझे एक कोस बेगार में लेके जाए तो 2 कोस उसके साथ चला। ये मसीह तालीम, हम दूसरों का फायदा सोचते हैं। अभी कल ही हम एक भाई के साथ थे, तो वो एक सॉकेट लगा रहा था, तो वो मुझे कहता कि सर जी ये देखो ये सॉकेट यहाँ से वो बंदा उतार के ले गया। तो मैंने उससे कहा कि यार हम ये कोशिश करते हैं कि हम किराए के जिस घर में भी रहे, हम वहाँ से ना तो बल्ब उतार के लेके जाएं, हम ना ही वहाँ से सॉकेटें उतार के लेके जाएं, हम उनको वहीं छोड़ आते हैं, ताकि हमारे बाद आने वाले शख्स को मुसीबत ना हो, उसको परेशानी ना हो, उसको बाजारों के चक्कर ना लगाने पड़े। ये 2-2, 250 रुपए की चीज़ें होती हैं, लेकिन लोग इसलिए उतार लेते हैं कि ये हमारी हैं, हम क्यों यहाँ छोड़ के जाए। और फिर वो एक शॉपिंग बैग के अंदर बांध के कूड़े की सूरत में उसको अपने स्टोर में फेंक देते हैं, ना वो इस्तेमाल होती हैं चीज़ें। और वो बंदा जो बाद में आता है वो बेचारा लगवा रहा होता है। आप लगी रहने दें वहाँ पे, क्या आपको हासिल हो जाएगा? अगर आपको दोबारा जाकर नहीं लगवानी भी पड़ती हैं तो आप लगवा लें, लेकिन अपने पीछे आने वाले शख्स को तंग ना करें। ये एक मसीही सोच है। और जब वो आपको देखेगा, आप साफ सुथरा घर छोड़ के जाएंगे, जो औरतें किचन को साफ छोड़ के जाती हैं। हम जब अभी रिसेंट अपने घर को चेंज किया तो बड़ी सफाई करके आए, तो जिन लड़कों ने सामान उठाया वो मुझे कहने लगे कि सर हमने बड़े घरों का सामान उठाया। कहता लेकिन जिस तरह से आपने घर छोड़ा सर, असी तो सलूट कर रहे हैं। बड़ी हमें खुशी हुई है कि आपने पूरा घर ही साफ कर दिया, नीट एंड क्लीन है। ऐसा है कि वो फैमिली आए, सामान रखे और रहना शुरू कर दिया। मैंने उससे कहा कि भाई ये एक मसीही नमूना है। हम एक मुस्लिम मोहल्ले के अंदर रहते थे, हम उस मोहल्ले के अंदर अपना रहना सहना भी मसीही तौर तरीके से ही रखा हुआ था, और जब हम वहाँ से छोड़ के गए हैं तो वो याद करेगा कि जी हमने बहुत सी फैमिलियों को रखा, लेकिन जो मसीही फैमिली आई थी ना वो सबसे ऊपर थी। हमने इसी सिस्टम को मेंटेन रखना है, हमने इसी गवाही को मेंटेन रखना है अपनी लाइफ के अंदर। सो मेरे अजीजों, अगर आप मसीह में हैं तभी आप ये बातें सोचेंगे, तभी आपका कैलिबर इतना ऊपर आएगा। लेकिन अगर आप मसीह में नहीं है तो आप नीचे नीचे ही जाएंगे, आप तारे भी काट के ले जाएंगे। एक घर में हम गए, वहाँ पे कोई बल्ब ही नहीं था, घर देखने के लिए गए, तो मैं कहा सर जी को बत्ती दबा लो। कहता सर जी किराएदार सारे बल्ब ला के ले गए, होल्डर लगे हुए थे वहाँ पे। फिर हम बाहर से गए, वहाँ से साथ ही एक स्टोर था, वहाँ से बल्ब लेके आए, 2 बल्ब लगाए, फिर घर देखा। तो ऐसा भी होता है, हम वहाँ पर सारे बल्ब छोड़ आए, जिस भी वो स्विच को आके दबाएंगे वो रोशनी हो जाएगी वहाँ पे। तो क्या ये अच्छी बात है, बुरी बात है? ये मैं इसलिए नहीं बता रहा कि मैं कोई अपनी बड़क मार रहा हूँ, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि हम ऐसा इसलिए कर पाए क्योंकि मसीह की मोहब्बत हमारे अंदर है, उसने ये पैदा की हमारे अंदर। कलाम में लिखा है कि ना उन्होंने तलवार से फतह किया था ये सब कुछ, ना ही अपने जोरे बाजू से किया था, बल्कि तेरे दाहिने हाथ और तेरे बाजू और तेरे चेहरे के नूर ने इनको फतह बख्शी। ये सोचें जो ट्रांसफॉर्म होती हैं ये खुदा करता है, इंसान नहीं बदल सकता अपने आप। कलाम मुकद्दस में लिखा है क्या चीता अपनी धारियों को गायब कर सकता है? कर सकता है जी। काला अपनी जिल्द को, जो नीग्रो है, वो वाइट बना सकता है। माइकल जैक्सन सारी उम्र लड़ता रहा इस जिल्द की फाइट के साथ, लेकिन चूंकि वो काला था, पैदाइशी तौर पे काला था, उसने इतने इंजेक्शन लगवाए, इतनी उसने प्लास्टिक सर्जरियां करवाई अपने आप को, लेकिन उसको देख के कभी भी कोई ये नहीं कह सकता था कि ये गोरा आदमी है, ये पैदाइशी गोरा है। वो आर्टिफिशियल था, और अगर वो अपनी ट्रीटमेंट छोड़ देता उसने फिर काला हो जाना था, क्योंकि उसके अंदर जो हार्मोन्स थे वो काली जिल्द प्रोड्यूस करने वाले थे। मैं और आप कुछ नहीं कर सकते, खुदा बदल सकता है। खुदा सिचुएशन को बदल देता है। अपने आप को खुदा के हाथ में दें, और जब हम अपने आप को खुदा के हाथ में देंगे खुदा बदल देगा। वो मामला जो हमें नजर आता है कि कभी ठीक नहीं हो सकते, वो ठीक हो जाएंगे, लेकिन शर्त यह है कि हम खुदा के साथ वफादार। और जब हम अपनी जिंदगी खुदा को देंगे, खुदा हमारे लिए आसानियां पैदा करेगा, खुदा हमें सरफराजी बख्शेगा और हमें तरक्की देगा। आमीन। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ मांगें। बहरोबर के खालिक और मालिक, लश्करों के खुदा, हम तेरे मशकूर और ममनून हैं कि तूने हम पर मेहरबानी की, तूने
ہم پر اپنے آسمان کو کھولا اور اپنی ذات اقدس کی آگہی، سمجھ اور فہم ہمیں عطا کی۔ ہم دل سے شکر گزاری کرتے ہیں، منت کرتے ہیں کہ ہم سب کو یہ توفیق عنایت فرما کہ ہم اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو تیری بابت بتا سکیں، تجھے جان سکیں، تجھے پہچان سکیں، اور ان کو اپنی زندگی کے تجربات بتائیں کہ خدا ہمارے ساتھ وفادار ہے، خدا نے کس طرح ماضی میں ہمارے ساتھ وفاداری دکھائی، اور بچوں اگر تم خداوند کے ساتھ چلو گے تو وہ تمہارے ساتھ بھی وفادار رہے گا۔ اے خداوند یہ توفیق ہم سب کو عنایت کر کہ ہم اپنی زندگی سے ایک اچھا مسیحی نمونہ لوگوں کو دے سکیں، تاکہ ہماری زندگی سے تیرا جلال ظاہر ہو۔ آج کی سنی ہوئی ساری باتیں ہمیں یاد رہیں اور ہم انہیں اپنی زندگی میں اپلائی کریں تاکہ ہم باعث برکت ٹھہریں، یسوع کے زندہ، قادر، ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو برکت دے۔